अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप खैर आफियत से होंगे। मौजू हमारा तारीख़ शाम है। तो नाजरीन, आज हम बात करेंगे ग़ज़वा तबूक के बारे में। ग़ज़वा तबूक क्यों वाक़ हुआ? दरअसल मुशरिकों और ईसाइयों के मुश्तरका 1 लाख से भी ज़्यादा तादाद के लश्कर ने जंग मूता में सिर्फ 3000 के इस्लामी लश्कर से ऐसी मुंह की खाई कि हवास बाख्ता हो गए और सल्तनत शाम की जंगी ताकत और कुव्वत का घमंड टूट कर हवा में उड़ गया। उनके वहमो गुमान से बालातर ऐसी शिकस्त से उनको दो चार होना पड़ा कि वो किसी को मुंह दिखाने के काबिल भी न रहे। शाह फारस खुसरो परवेज की अजीम जंगी ताकत पर गालिब आने वाले रूमी सिपाही मुट्ठी भर मुसलमानों से मगलूब हो गए। जंग मूता की शिकस्त ने उनकी इज्जत 2 कौड़ी की कर दी। तो अपने शिकस्ता इंतकाम लेने की गर्ज से रूमियों ने वसी पैमाने पर अपनी जंग की तैयारी शुरू कर दी। मूता के हाकिम शुराहबील ने शाह रूम हरकल को दोबारा से उकसाना शुरू कर दिया और मदद तलब की। 40,000 की मुसल्लह फौज लेकर हरकल बादशाह खुद उसकी मदद के लिए आ पहुंचा। इन दिनों मुल्क शाम से एक तिजारती काफिला मदीना तैयबा में आया और इतला दी शाह रूम हरकल ने बहुत बड़ा लश्कर जमा किया है। हरकल का जमा करदा ये अजीम लश्कर मदीना पर हमला करने आने वाला है। हुज़ूर अक़दस को जब ये खबर पहुंची, आपने भी लश्कर को जमा करने के लिए सहाबा को हुक्म फरमाया और अतराफ़े मदीना के कबाइल में ऐलान करवा दिया ताकि लोग साजो सामान के साथ जमा हो जाएं। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुल्क शाम पर लश्कर कशी का इरादा फरमाकर इल्म नफ्सियात में महारत ताम्मा का मुज़ाहिरा फरमाया, क्योंकि अगर रूमी लश्कर हमले की नीयत से जमा हुआ है और मदीने की जानिब कूच करके आता है तो ये मामला दरे पर्दा उसकी शान और शौकत का बाइस होता। लिहाजा अगर हम खुद उनके सामने पहुंच जाएं तो ये मामला उनके लिए बाइस खौफ होगा। जिस पर हम हमले का इरादा रखते हैं कि वो खुद सामने चल कर आ गया है तो जरूर उसमें इतनी ताकत और कुव्वत है कि वो हमसे लड़ सकता है। नाजरीन, इस गज़वे का नाम एक जैश उसरत भी है, क्योंकि इस गज़वे में लश्कर इस्लाम के मुजाहिदों को भूख, प्यास और दीगर मसाइब और तकालीफ का सामना करना पड़ा। ये सफर सख्त मुशक्कत वाला था। खराब खजूरों का आटा, घिन लगे ज्वार और बोसीदा घी सफर का तोशा था। मुजाहिदीन दरख्त के पत्ते खाकर सफर की मुसाफत तय करते थे। दरख्तों के पत्ते खाने की वजह से उनके मसलूड़ों में वर्म आ गया था और होंठ सूजकर ऊंट के होठों की तरह हो गए थे। हालांकि सहाबा कराम अलैहिम रिदवान में से जो अमीर थे उन्होंने बड़ी ही फराख दिली से सखावत की। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तमाम माल और असबाब दे दिया। फारूक आज़म ने माल का आधा हिस्सा पेश कर दिया। उस्मान गनी ने 1000 ऊँट और 700 घोड़े दिए। इसके अलावा 200 ऊँट और 200 उकिया चांदी भी पेश की। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इन अमवाल को जरूरतमंदों पर खर्च फरमाया ताकि वो अपनी जरूरियात का सामान फराहम करके सफर की तैयारी कर सकें, क्योंकि लश्कर की तादाद तकरीबन 40,000 थी। माह रजब 9 हिजरी को बरोज़ जुमेरात मदीना मुनव्वरा से लश्कर ने कूच की और जब लश्कर मदीने के बाहर सनियतुल वदा मकाम पर आया तो रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलम और झंडों की तरतीब फरमाई और फिर लश्कर के अलग अलग दस्तों के अमीर मुकर्रर फरमाए। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आगे वाले लश्कर पर और हजरत तलहा बिन उबैदुल्लाह को दाएं वाले लश्कर पर और अब्दुर रहमान बिन औफ को बाएं तरफ वाले दस्ते पर। इस्लामी लश्कर मनाजिल और मराहिल तय करके तबूक नामी मकाम में पहुंचा। तबूक मदीना मुनव्वरा से 14 मंजिल के फासले पर मुल्क शाम की सरहद के करीब जजीरा अरब का एक इलाका है। इस्लामी लश्कर ने तबूक में कुछ दिनों के लिए पड़ाव किया ताकि लश्कर के मुजाहिदीन तवील सफर की मुशक्कत से आराम कर लें। हरकल बादशाह और उसके लश्कर को जब इसकी खबर हुई कि बड़ी तादाद में इस्लामी लश्कर तबूक तक आ पहुंचा है तो उन पर एक हैबत तारी हो गई। दीन इस्लाम की शान और इज्जत और रहमत आलम के एजाज और अजमत का तस्वर इनके जहनों पर छा गया। वो ये सोचने लगे जिन पर हम हमले की तैयारी कर रहे हैं वो खुद यहाँ पहुँच गए तो वो जरूर इतनी इस्तिताअत और कुव्वत के हामिल होंगे कि वो हम पर हमला आवर हों। उनके जहनों पर एक गैर मामूली असर हुआ और वो एहसास कमतरी का शिकार हो गए और फितरी तौर पर एक किस्म का खौफ और रौब उन पर बैठ गया। रूमी लश्कर में इस्लामी लश्कर की हैबत और शौकत का वलवला फैल गया। उन्होंने राह फरार इख्तियार करने में अपनी खैर आफियत जानी और वो 9-2-11 हो गए। लिहाजा इस्लामी लश्कर बगैर किसी जंगो जिदाल के मदीना वापस आ गया। नाज़रीन, तबूक में जंग वाक़ई ना हुई, लेकिन बगैर जंग के इस्लाम की शान और शौकत में इतना इजाफा हुआ कि पूरे मुल्क शाम और अतराफ के सलातीन के दिलों में मुजाहिदीन इस्लाम का रौब घर कर गया। इसके अलावा इस सफर में हुजूर अक़दस के जो मौजज़ात और अलामात नबूवत ज़ाहिर हुए वो इस सफर के फैज़ बख्श नताइज की हैसियत से कुतुब में मरकूम है, जिनका यहाँ तफसील से जिक्र मुमकिन नहीं। नाज़रीन, जंग मूता 8 हिजरी और ग़ज़वा तबूक 9 हिजरी के दोनों महाजों पर रूमी लश्कर के जिल्लत और रुसवाई के बावजूद मुल्क शाम की ईसाई सल्तनत के कैसर रूम शाह हरकल की अकल ठिकाने न आई। माजी के तजुर्बात से नसीहत हासिल करने के बजाय हर दरमी की तरफ कदम आगे बढ़ाया। 11 हिजरी में हरकल बादशाह ने दोबारा मदीने पर
فوج کشی کرنے کے لیے پھر وسیع پیمانے پر جنگ کی تیاری شروع کر دی۔ حضور اقدس کو نصرانی سلطنت کی سرگرمیوں کا علم ہوا۔ آپ نے پھر ان کی سرکوبی کے لیے ایک لشکر تیار کیا، ان کا امیر اسامہ بن زید کو مقرر کیا اور روانگی کا حکم صادر فرمایا۔ حضرت اسامہ کے والد زید بن حارثہ جنگ موتا میں شہید ہوئے تھے، تو حضرت زید کے قاتلوں سے قصاص لینے اور دین اسلام کو نقصان پہنچانے والے شر پسند عناصر کو تلواروں کی ضرب لگانے کے لیے حضرت اسامہ 26 صفر 11 ہجری کو مدینے سے روانہ ہوئے اور مدینے کے قریب مقام جرف میں پڑاؤ کیا تاکہ اطراف کے مجاہدین شامل ہو جائیں۔ 28 صفر 11 ہجری کو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم درد سر اور شدید بخار کی وجہ سے جسمانی طور پر بظاہر علیل ہوئے، لہٰذا حضرت اسامہ نے کوچ کرنے میں جلدی نہ کی اور مجاہدین کو جمع کرتے رہے۔ جب لشکر اسلام تمام جنگی ساز و سامان سے آراستہ ہو گیا تو اسامہ بن زید بارگاہ رسالت میں 11 ربیع الاول شریف رخصت کی اجازت کے لیے حاضر ہوئے۔ اس وقت حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست اقدس آسمان کی طرف اٹھا کر حضرت اسامہ کے لیے دعا فرمائی۔ دوسرے دن 12 ربیع الاول 11 ہجری بروز پیر کو لشکر کو کوچ کا حکم دیا ہی تھا کہ حضرت اسامہ کی والدہ ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے پیغام بھیجا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نزا کے عالم میں ہے، تو اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً مدینے میں آئے۔ اسی دن آفتاب رسالت صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ فرمایا۔ پھر تمام مومنین کی اتفاق رائے سے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ المسلمین منتخب ہوئے۔ تمام صحابہ کرام علیہم رضوان نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی۔ آپ ابھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی کے صدمے سے باہر نہ آئے تھے کہ فتنوں کی آندھی شروع ہو گئی، لیکن صدیق اکبر مطلقاً نہ گھبرائے۔ آپ کے یقین پختہ کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ جب مذکورہ فتنوں کی خبریں مدینہ منورہ پہنچی تو بعض صحابہ کرام علیہم رضوان نے مشورہ دیا کہ جب تک یہ فتنے تھم نہ جائیں آپ اسامہ کے لشکر کو مدینے میں واپس بلا لیں۔ ابوبکر صدیق کے عشق رسول اور اطاعت فرمان نبوی پر ہزاروں داد و تحسین کہ آپ نے فرمایا کہ جس لشکر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روانہ فرمایا ہے وہ روانہ ہو کر رہے گا۔ ابو بکر میں جرت نہیں کہ وہ اسے واپس بلا لے۔ اگر مجھے معلوم ہو بھی جائے کہ اسامہ کا لشکر بھیجنے سے میں فتنوں کا لقمہ بن جاؤں گا تب بھی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روانہ کردہ لشکر واپس نہیں بلاؤں گا۔ چنانچہ آپ نے اسامہ بن زید کو ملک شام کی طرف روانہ فرمایا۔ حضرت اسامہ ماہ ربیع الاخر 11 ہجری میں روانہ ہوئے۔ مقام ابنا میں عیسائیوں کے لشکر سے زبردست مقابلہ ہوا، کافی تعداد میں عیسائی قتل ہوئے۔ حضرت اسامہ بن زید نے اپنے والد کے قاتل کو بھی قتل کیا اور کثیر مقدار میں مال غنیمت حاصل کر کے 40 دن کے بعد فاتحانہ شان سے مدینہ واپس آئے۔ لیکن کچھ وقت بعد عیسائیوں نے پھر سے وہی حرکتیں شروع کر دیں، جس پر مسلمان ملک شام پر لشکر کشی کے لیے مجبور ہو گئے اور اسلامی لشکر کے امن پسند مجاہدین تحفظ ناموس رسالت اور بقائے اسلام کے لیے شام پر حملہ کرنے کے لیے حالات کے ہاتھوں مجبور تھے، لہذا انہوں نے سر دھڑ کی بازی لگا کر اپنے سے بڑی طاقت سے ٹکر لے لی، مگر اللہ نے انہیں فتح دی اور پورے ملک شام پر انہوں نے پرچم اسلام لہرا دیا۔ اس کے بعد صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام مومنین سے مشورہ کیا اور تمام مومنین نے یہ جواب دیا آپ کو جو منظور ہو اسی کا حکم فرمائیے، جہاں پر بھی حملہ کرنا ہے ہمیں بھیج دیجیے۔ صدیق اکبر مومنین کا یہ جواب سن کر بہت ہی خوش ہوئے اور اسی دن جہاد کا اعلان فرما دیا۔ ملک عرب کے تمام شہروں اور قصبوں کے امراء کو ایک ہی مضمون اور عبارت کا خط لکھا کہ میں ملک شام کی طرف اسلامی لشکر کو بھیجنے لگا ہوں تاکہ وہ کفار اور اشرار کا مقابلہ کرے اور اس ملک کو فتح کریں۔ اللہ کی اطاعت کی طرف دوڑو اور اپنی جان و مال سے اللہ کی راہ میں جہاد کرو۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ خط لے کر انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن، مکہ معظمہ اور اس کے اطراف میں گئے۔ امیر المؤمنین کے خط نے مسلمانوں میں جہاد کا جذبہ پیدا کر دیا۔ لوگ لبیک کہتے ہوئے جہاد کی تیاری میں لگ گئے اور انس بن مالک کو یہ کہہ کر مدینہ بھیج دیا کہ آپ پہلے جا کر ہمارے آنے کی خبر امیر المؤمنین کو دے دیں، ہم آپ کے پیچھے پیچھے آ رہے ہیں۔ لہذا حضرت انس نے لوٹ کر امیر المؤمنین کو متفرق مقامات سے کچھ قبائل کی آمد کی اطلاع اور خوشخبری سنائی۔ چند ہی دنوں کے بعد مجاہدین اسلام جوگ در جوگ اور گروہ در گروہ مدینہ طیبہ میں جمع ہونے لگے۔ اسلامی لشکر مدینہ کے قریب ٹھہرا ہوا تھا۔ اطراف مدینہ سے بھی کافی تعداد میں مجاہدین لشکر میں شامل ہوئے تھے۔ لشکر کی تعداد میں روز بروز اضافہ ہو رہا تھا۔ مجاہدین شہر مدینہ سے کھانے پینے کی اشیاء اور جانوروں کا دانہ اور چارہ خریدتے تھے۔ چند ہی دنوں میں مدینہ کے تاجروں کا اناج اور غلہ ختم ہو چلا اور اشیاء صرف کی قلت محسوس ہونے لگی، لہذا باہر سے آئے ہوئے قبائل کے سرداروں نے مشورہ کیا کہ یہاں پر زیادہ ٹھہرنا قلت اشیاء کا سبب بنے گا، مناسب یہ ہے ہم امیر المؤمنین کی خدمت میں جا کر التجا کریں کہ وہ ہمیں ملک شام کی طرف بھیج دیں۔ تمام قبائل کے سردار متحدہ طور پر امیر المؤمنین کی خدمت میں گئے اور اپنا مدعا پیش کیا۔ امیر المؤمنین نے ان کی گزارش قبول کرتے ہوئے رخصت کی اجازت دے دی۔
अपने हमरा उमर फारूक, उस्मान गनी, शेर खुदा, हजरत अली और हजरत सईद बिन जैद और अमर बिन नुफैल और दीगर सहाबा कराम अलैहिम रिदवान को लेकर इस मकाम पर तशरीफ लाए जहां मुजाहिदीन इस्लाम तशरीफ फरमा थे। मुजाहिदीन ने तहलील व तकबीर से आपका खैर मकदम किया। अमीरुल मोमिनीन ने तमाम को दुआए खैर से नवाजा। उसके बाद इस तरह लश्कर को तरतीब देकर रवाना फरमाया। हजरत यजीद बिन अबू सफियान को अलम अता फरमा के 1000 सवारों पर सरदार बनाया। हजरत रबिया बिन आमिर को अलम अता फरमा के 1000 सवारों पर सरदार मुकर्रर फरमाया। अबू बकर सिद्दीक ने लश्कर को कूच का हुक्म दिया और चंद वसीयतें फरमाई। मुल्क शाम की तरफ ये पहला लश्कर था जो सिद्दीक अकबर ने रवाना फरमाया। चुनाचे हजरत यजीद बिन अबू सुफियान और रबिया बिन आमिर दोनों के लश्कर तबूक और जारिया के रास्ते से दमश्क की तरफ कूच करते हुए आगे बढ़े। तो नाजरीन, मौजू के तवील होने की वजह से इस वीडियो को यहाँ इख्तिताम पजीर करते हैं। लश्कर की रवानगी आपने मुलाहिजा की, तो जंग के मनादिर अगली वीडियो में मुलाहिजा कीजिएगा। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कर लीजिएगा ताकि अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुँच जाए। अल्लाह हाफिज़।